अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक है। सबसे पहले तो जी ईद मुबारक। यूरोप में ईद है, मुख्तलिफ जगहों पे ईद है और पाकिस्तान में इंशाल्लाह कल होगी। तो बात पर आ जाते हैं जनाब। कल कुछ ऐसा हुआ कि कुछ मालूमात मिली, एक्स्ट्राऑर्डिनरी मालूमात थी, और ग्रुप्स में से जहाँ से मैं लेता हूँ तो बड़े पावरफुल ग्रुप्स थे। उसमें ये चीज़ डिस्कस हो रही थी कि अमेरिका और इसराइल जो कुछ कर रहे हैं अ, उसको पूरी दुनिया रोक रही है, और वो ये कह रही है कि जिस तरीके से तुम चल रहे हो और ताकत का इस्तेमाल कर रहे हो, इस तरीके से पूरी दुनिया का निज़ाम अनबैलेंस हो जाएगा। तुम चाहते हो कि एक तरीके से जो है ना ईरान मार खाता रहे, वीक हो जाए, और फिर हम यहाँ पे फसाद इकट्ठा कर दें, जबकि ईरान के डायनामिक्स बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। अमेरिका ने ये वारदात दुनिया में मुख्तलिफ कंट्रीज़ के अंदर डाली है और बड़े खुश होते हैं कि हमने बहुत बड़ी कामयाबी हासिल की, हम उनके जो एसेट्स हैं उनको लूट लेते हैं और हमें पूछने वाला कोई नहीं है। उसके बाद क्या हुआ, देखें, जो ग्रुप में जो मालूमात थी वो मैंने आपके साथ शेयर की। और ये जो फाइटर जो F-35 जो इंसान है, जो जिसकी इतलात है अभी तक कि उसको शॉट डाउन किया है, इससे पहले ही जो इंसान है, ये मेरा व्लॉग चढ़ चुका हुआ था, टिकटॉक पे भी आ गया था और ये यूट्यूब पर भी आ गया हुआ था। उसके बाद मैंने देखा कि ये न्यूज़ आना शुरू हुई है। ये है क्या, मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से ये इंफॉर्मेशन आई। ये कोई आप कह लें कि कल की बात है, तो परसों जो है ना ये शुरू हुई कि चाइना या रशिया जिस तरीके से ये सप्लाई दे रहे हैं, उसके मेजर पार्ट्स जो है ना उन वो ऑलरेडी अपना ड्रोन्स के वो ईरान में है। और उनका जो कुछ हिस्सा जो बाकी है टेक्निकल, उसकी जो सपोर्ट है, यानी कि कुछ चिप्स वगैरह होती हैं, कुछ ऐसा उसका मैकेनिज़्म होता है, ज़्यादा मालूमात नहीं है। लेकिन ये जो इनके जो ड्रोन्स हैं, ये बहुत कम फ्यूल में और बहुत बड़ा उठा कर ले जाते हैं। लेकिन इसके अंदर कमाल ये है कि बहुत लो फ्लाइट करते हैं, इसलिए ये रडार में नहीं आ पाते, या वो ख़ास किस्म के जो रडार्स हैं उनको अप्लाई कर रहे हैं। तो उसके पार्ट्स वगैरह की सप्लाई जो सी ना वो जारी है। अब हुआ क्या कि कल क्या न्यूज़ आई, ये आई कि जो एयर डिफेंस सिस्टम है, जो अमेरिका का और इसराइल का, जो मुसलसल ईरान के ऊपर आता है, बर्बादी फैला के चला जाता है, पूरी दुनिया उसको देख रही है। और आहिस्ता आहिस्ता वो ये कह रहा है कि पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह करके रख दो, तो ये फिर एनर्जी की तरफ है। तो जो प्लान्स किए हुए हैं वो यानी कि तबाही ही तबाही है, यानी कि इंसानियत का जनाजा निकाला जा रहा है। अब बाकी सब देख रहे हैं कि ईरान के पास बहुत कुछ जो इंसाना मौजूद है, उसके पास तबाह करने के लिए बहुत कुछ मौजूद है, लेकिन उसके पास डिफेंस के लिए जो इंसाना वो चीज़ नहीं है। तो फिर अंदर खाने अब मदद पहुंची, और उनको ख़ास किस्म के बड़े मिसाइल दिए गए जो एयरक्राफ्ट्स के लिए। और वो फिर कल ही जो इंसान है, इत्तेफाक ये है कि कल ही पहला नमूना सामने आया है। क्या ये पहला है, एक ही है? नहीं, काफ़ी बड़ी तादाद में पहुंच रहे हैं या पहुंच जाएंगे। और लेकिन इसको फायर करने के लिए इसकी ट्रेनिंग बड़ी ज़रूरी है। उस ट्रेनिंग का मसला हुआ है, जो अभी तक की मालूमात है कि वो हफ्ता लगता है, 10 दिन लगते हैं, 4 दिन लगते हैं, लेकिन वो ट्रेनिंग मिल जाएगी फोर्सेस को, तो फिर वो उसको फायर करने में ज़्यादा जो है ना वो अपना अ, बेहतर रहेंगे। और ये F-22 हो या F-35 हो, या ये सारे जो है ना ये इनके जो फ्लाइंग कोड्स होते हैं, जब वो सैटेलाइट्स के थ्रू मिल जाते हैं, तो वो इंजन बंद भी कर दे, वो जो मर्जी लाइट जला ले, जब उसका फ्लाइंग कोड मिल जाता ना मिसाइल को, तो उसने उसी के ऊपर ही जाना होता है। टेक्निकल वॉर्स हैं, फिर वो फ्लाइंग कोड्स चेंज हो सकते हैं। क्या इन जहाज़ों में ये सलाहियत है कि वो फ्लाइंग कोड अपने चेंज कर सकें इन बिटवीन? आई डोंट नो। ये सारी जो है ना आप कह लें कि टेक्नोलॉजी की वार है। और अभी तक जो है जो हमारे सामने एक रूल आया है, लेकिन जो छोटे हैं जैसे F-16 वगैरह हो गए, ये अपने हिसाब से बहुत कारामद जो है ना जहाज़ है। अब किसी के पास सलाहियत ही नहीं है। तो ये जो सरफेस टू एयर मिसाइल है, ये इनकी बड़ी तादाद है। अब ये इन वे हैं, क्या है क्या नहीं है, इतनी मालूमात ही आई थी
کہ یہ جو ہے نا سارا معاملہ ہو گیا، اور اس سے پہلے امریکہ کو جو انٹرنلی جو ان کی گپ شپ ہوتی ہے، کہا کہ نہیں یہ ہم نہیں کرنے دیں گے، تم جس طریقے سے رجیم چینج کے چکر میں تھے وہ نہیں ہوئی، اب وہ جو ہے نا ایرانی کو مرنے کے لیے تیار ہو گئے، تو تم کیا مرو گے؟ تو جو اسرائیل کی خواہشات ہیں گریٹر اسرائیل والی، وہ بھی پوری نہیں ہوں گی، یہ ایلیمنیٹ ہوتے ہیں، ان کو کیا جاتا ہے۔ یہ ایک واقعہ نہیں ہے، بیٹلز جو ہیں نا ڈزنز آف، مے بی کہ ہنڈریڈز آف بیٹلز ہیں، جو ہمیں تو پہلی جنگ عظیم دوسری جنگ عظیم نظر آتی ہے نا سامنے سامنے، اس سے پہلے بھی ان کے کام یہی رہے ہیں، بہت اچھا ان کے پاس میکینزم ہے پیسے بنانے کا، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جب یہ پیسہ بنانا کے بعد جب ہولڈ حاصل کرتے ہیں تو ان کے عقیدے میں دوسرا انسان جو ہے، جو ان کے عقیدے کا نہیں ہے، جوئش کے، وہ انسان ہی نہیں ہے، وہ بالکل بھیڑ بکری کی طرح سے ہے، جیسے کہ ہم ایک بھیڑ کو، بکری کو، بکرے کو، دمبے کو، کسی بھی جانور کو، گائے بھینس کو پالتے ہیں اور پھر اس کے بعد کاٹ کے کھا جاتے ہیں، کیا احساسات ہے؟ یہ اسی طریقے سے یقین رکھتے ہیں کہ انسان کو کاٹ دینا، تباہ کر دینا، اس کو اذیت دینا، یہ ہمارا حق ہے، صرف ہم انسان ہیں، وی آر جوز چوزن ہے، اس طریقے کا عقیدہ ہے۔ تو یہ بڑا خطرناک عقیدہ ہے، یعنی کہ اس وقت میں اگر آپ دیکھیں تو جو جینوسائیڈ ہو رہا ہے، لوگ سمجھتے ہیں جذباتی ہو کے کہ شاید جینوسائیڈ یہ فلسطین میں ہو رہا ہے، فلسطین میں نہیں ہو رہا، غزہ میں ہو رہا، نہیں ہو رہا۔ یہ اس طریقے سے، تو اگر آپ پچھلے 3000 سال کی ہسٹری دیکھیں، کبھی ایک آ گیا، کبھی دوسرا آ گیا، مطلب کتنے ہزار کیا کہتے ہیں، 1 لاکھ بندہ مر گیا ہوگا، 2 لاکھ مر گیا ہوگا، ادھر ادھر ہو گئے، پھر یہ آ جاتے ہیں واپس، پھر یہ لڑائی چلتی رہتی ہے۔ مسئلہ تو یہ ہے کہ وائٹ اسکن کرسچن، وہ ڈارون کی تھیوری، ڈارون جیسے بے شمار لوگ تھے، ان کو سلیبس کا حصہ بنایا اور ان کو یقین دلا دیا کہ ہم جانور ہیں، ہم جانور سے پیدا ہوئے ہیں، انسان نہیں ہیں، اشرف المخلوقات نہیں ہیں، ہم ایک بندر کی پیداوار ہے۔ اب جب وہ یقین آ گیا تو پھر اس کے بعد پروسیس شروع ہو گیا۔ پروسیس کیا ہوا؟ اب یہ نسل بڑھانے سے جو انسان ہے یہ آری ہو گیا، یہ کہتے ہیں نہیں، پھر ان کا فیملی سسٹم جو انسان تباہ کر دیا کہ نہیں، شادی کی کیا ضرورت ہے، کسی کی پرمیشن کی کوئی ضرورت نہیں ہے، زنا ہی ہوتا ہے۔ یہ جو مسلمانوں کو منع کیا جاتا ہے، اتنی سخت سزائیں ہیں، کیوں ہیں؟ مطلب انے واہ، پھر یہ جو ہے نا بڑا خاندان جہاد آسان، یہ تو شیطان کے ٹولے ہیں، یہ جو مولویوں نے نعرے لگائے ہیں، اپنے 3 4 ہوں گے، دوسروں کے جو نا بڑھاتے رہیں گے، یہ تو بغیرتی ہے، جو کیا کہتے ہیں، میرے منہ سے غلط الفاظ نکل رہے ہیں، یعنی کہ بچہ پیدا کر کے اس کی رسپانسبلٹی اٹھانا، یہ آپ کو علم سکھاتا ہے، لیکن یہ پتہ ہونا چاہیے کہ ہم نے کس راستے پر چلنا ہے۔ پاکستان میں ہم لیفٹ ہینڈ ڈرائیو کرتے ہیں، لیفٹ سائڈ پر ڈرائیو کرتے ہیں، تو لیفٹ ہینڈ ڈرائیو ہوتی ہے، موٹر سائیکل، رکشہ کس طرف دوڑتا ہے یہ دیکھیں، اور یورپ میں ہم رائٹ سائڈ ڈرائیو کرتے ہیں۔ اصول ہے نا، ضابطے ہیں، ایک طریقہ کار ہے اپنا۔ اسی طریقے سے ایک مذہب کا جو طریقہ کار ہے، وہ ہندو ہو، وہ کرسچنز ہوں، وہ مسلمان ہوں، جتنے بھی ہیں، کیا بدھسٹ، کیا وہ شادی نہیں کرتے؟ نہیں جی، بس جانوروں کی طرح سے ہم رہیں گے، تو پھر یہ نتیجہ نکلا نا، جانور پھر وہ آگے کنفیوز ہو گیا نا، وہ کہتا ہے میں نے نسل بڑھانی نہیں ہے، مجھے ضرورت ہی نہیں ہے، نفرت کرتے ہیں نسل بڑھانے سے، اپنی نسل سے۔ ہاں، دوسروں کے بچوں کو دیکھ کے خوش بڑے ہوتے ہیں، ڈرامے کرتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، کیونکہ خود مینٹلی یہ نارمل ہو چکے ہوں گے نا، بالکل یہ جو نا جینوسائیڈ یہاں پر ہو رہا ہے۔ ایگزیکٹلی ڈیٹ میں نے دی ہے، جو میں نے مطلب جو گروپس میں سے نکلی، کہ 2050 کے اندر ان کا ڈکلائن شروع ہوگا۔ 2050 کے بعد یہ مطلب ان کے اندر یہ ہو جائے گا کہ شاید 1000 میں کوئی ایک آدھا بچہ پیدا کر رہے ہیں، اور وہ بھی کوئی مسائل ہوں گے، ملینز آف ڈالر کہیں گے، بھوک سے مر رہے ہوں گے، لیکن یہ نہیں پیدا کریں گے، کیونکہ وہ یقین کر چکے ہیں نا کہ ہم جانور ہیں، ہم انسان تو ہیں ہی نہیں۔ تو اللہ خیر کرے گا جی، دیکھتے ہیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔